अस्सलाम वालेकुम बज़्म अज़ीज़। ज़िंदगी की महफ़िल, कभी खुशी कभी गम, ऐसा ही है ना। कभी हम खुश रहने की बातें करते हैं, कभी हम उदासी की बातें करते हैं। ज़ाहिर है मूड है, स्विंग करते रहते हैं, उसी के मुताबिक मौज़ूआत भी चलते रहते हैं। जैसे मैं कहती हूँ ना कि मौसम बदलते हैं, रुतें बदलती हैं, मूड बदलते हैं, मिजाज बदलते हैं, कैफियत बदलती हैं, हालात बदलते हैं, तो इसी तरह से मौज़ूआत भी बदलते हैं। तो हमारा आज का मौज़ू जिस पर हम बात करेंगे वो बिल्कुल कॉमन सा है हमारे इर्द गिर्द में, हमें बहुत से, बल्कि तकरीबन हर चौथी फैमिली में कुछ ना कुछ ऐसा हमें मंजर नज़र आ जाता है जिसे हम पूरा उसे समझ सकें ना समझ सकें, लेकिन कुछ कुछ अंदाज़ा हम कर ही लेते हैं अगर हमारे पास देखने वाली आँख हो तो मौज़ू हमारे आज का डिप्रेशन क्या है? मायूसी, बेदिली, एक उदासी सी। तो उसे ये एकदम से ये तारी नहीं हो जाती। हम डिप्रेशन ये नहीं कहते कि डिप्रेशन एकदम से कि मुझे डिप्रेशन हो गया, बल्कि मुख्तलिफ़ कैफियत हैं, मुख्तलिफ़ इसके सिंबल हैं, अलामात हैं, उनसे गुजर कर कहीं वो इंतहाई स्टेज आती है जिसमें वाकई इंसान किसी भी पॉइंट पे कोई भी नेगेटिव कदम उठा सकता है। सबसे पहले तो ये इंसान में एक तब्दीली आती है। अच्छा भला इंसान होता है, सब कुछ मामूलात के मुताबिक चल रहे होते हैं, लेकिन ज़ाहिर है ये ऐसा मामला है, ये ऐसी कैफियत है कि ये नहीं कह सकते ये अब ज़्यादा है, बल्कि पहले भी लोगों में ये चीज़ें थी। कई लोग हमें गुमसुम चुपचाप से लगते थे, कटे से, लेकिन ये कि अब चूँकि आहिस्ता आहिस्ता जो टेक्नोलॉजी ज़्यादा तरक्की करती जा रही है, जो ज़्यादा तहकीकात हो रही हैं, रिसर्च हो रही है, तो बहुत सी ऐसी बीमारियां, ऐसी चीज़ें भी सामने आ रही हैं जिनका कि इलाज हो सकता है, लेकिन हम उन्हें आम समझ के टाल जाते हैं, बल्कि पतली गली से हम निकल जाते हैं कि भी खैर ऐसा तो होता ही है, ये कोई नई बात थोड़ी है। तो डिप्रेशन भी एक ऐसा ही एक मूड है, कैफियत का नाम है, और अगर ये कैफियत इसका कोई सद्भाव ना किया जाए तो ये कैफियत बहुत डेंजरस भी हो जाती है। तो ये मुख्तलिफ स्टेजेस हैं इसकी। सबसे पहले तो आती है इसमें जो स्टेज आती है वो सैडनेस है, एक उदासी सी, बेनाम उदासी सी, एक कैफियत बुझा बुझा सा रहना, कहीं दिल ना लगना, एक जैसे कि एक एहसास तन्हाई सा होता है कि जैसे वो नासिर काज़मी ने कहा है ना कि हमारे घर की दीवारों पे नासिर उदासी बाल खोले सो रही है, या दिल तो मेरा उदास है, नासिर शायद क्यों साएं साएं करता है। कि इंसान के अपने अंदर इतनी है उसे नाउमीदी सी, मायूसी सी और उदासी सी लगती है कि जैसे, और फिर उसे सारा इर्द गिर्द का माहौल भी वैसे ही लगता है। उसे कोई भी चीज़ बाती नहीं। अगर वो कोशिश भी करे कि मैं अपने दिल को इधर उधर लगा लूँ तो उससे अपनी अक्सर कोशिशें जो हैं वो नाकाम ही रह जाती हैं। दूसरे भी उसका दिल बहलाने की कोशिश करें तो वो उसका मूड 2 मिनट के लिए संभलता है, लेकिन फिर वही कैफियत उसमें तारी हो जाती है। उसे तन्हा बैठना, सोचते रहना, बेकार इधर उधर की बातें सोचना, उसे ये ज़्यादा अच्छा लगता है। और यही वो पहली स्टेज होती है जिसमें कि वो डिप्रेशन की तरफ जाना शुरू होता है, गोया उसका पहला कदम उठ गया होता है डिप्रेशन के रास्ते पे। दूसरी इसमें स्टेज आ जाती है डिनाइल, कि जब सारे उसे एहसास दिलाते हैं कि भाई इसे डिप्रेशन हो गया, मायूसी है, क्या बात है, क्या मसला है, तो एक गिराव सा उसका हो जाता है। तो उसमें वो मानता ही नहीं है। वो शख्स जो भी डिप्रेशन का शिकार हो रहा है, जो इन मनाज़िल से गुजर रहे हैं, तो वो इस चीज़ को समझता नहीं, वो इनकार करता है, वो समझ ही नहीं पाता कि ये डिप्रेशन कैसे हो सकता है, मुझे कैसे हो सकता है। मैं तो अच्छा सा पढ़ा लिखा आदमी हूँ, सोसाइटी में एक मुकाम रखता हूँ, मैं जॉब करता हूँ या अपने पूरे सिस्टम को चला रहा हूँ, 10 लोगों को मशवरा देता हूँ, तो मुझे कैसे डिप्रेशन होना है और मुझे क्यों होना है भाई। तो वो इस चीज़ को तस्लीम ही नहीं करता कि मैं किसी डिप्रेशन का शिकार हूँ। अगर उसे ये मशवरा भी दिया जाए कि आप किसी अच्छे डॉक्टर से मिल लें ताकि वो आपको कुछ इसके बारे में कुछ इंस्ट्रक्शन दे दे, गाइड कर दें, तो उसे ये बुरा लगता है। यानी वो किसी भी इस बात को तस्लीम ही नहीं करता कि वो डिप्रेशन का शिकार है। लेकिन देखने वाली आंखें और सोचने वाले ज़हन के सोच रहे होते हैं कि यकीनन मामला कुछ ऐसा है कि ये रूटीन से हट के इसका मूड है, इसका मिजाज है। तीसरी इसमें स्टेज आ जाती है एंगर की, हम मूड ऑफ हो जाना, छोटी छोटी बात पे मूड ऑफ हो जाना, और इधर उधर की सोचते रहना, इस तरह नेगेटिव किस्म की सोचते रहना, नींद में भी कमी आ जाना, बेचैनी वो अजीब सी कैफियत से गुजरना, और इसी ख्याल में होना कि मैं को पागल हूँ कि भाई मुझे सारे इस तरह से सारे समझाते हैं या सब मुझे इस तरह नोट कर रहे हैं, नोटिस ले रहे हैं मेरा, तो मैं पागल तो नहीं हूँ, अच्छा ऐसा मैं सेंसिबल इंसान हूँ और मुझे इस तरह से समझा जा रहा है। तो ये कैफियत भी है जो इंसान पे तारी होने लगती है, और ये भी एक नेगेटिव साइड इख्तियार करने वाली स्टेज है कि जो इंसान को ये जो एंगर की कैफियत है, इस एंगर में वो कोई भी अपने आप को भी नुकसान दे सकता है, वो दूसरे को भी नुकसान पहुंचा सकता है, क्योंकि वो एक एग्रीमेंट का किरदार वो करने लगता है, लेकिन उसे एहसास नहीं होता कि उसके ये जो कैफियत है ये उसके अपने लिए या दूसरे के लिए नुकसानदेह हो सकती है। फिर बारगेनिंग वाला आ जाता है, अगला मरकला, अगली स्टेज ये आ जाती है कि जिसमें वो कोई और ऑप्शन तलाश किया जाता है। जैसे मैं आपको छोटी सी ज़िंदगी से मिसाल देती हूँ कि अगर कभी फ्रेंड्स में कोई ब्रेकअप हो जाए, लड़के में लड़की में, तो उसमें ऑप्शन ढूंढा जाता है फौरी तौर पे। जो घर वाले होते हैं, ऐसा भी वो नहीं तो चल कोई और सही, हम कहीं और देख लेते हैं। लड़का भी ये सोचता है अच्छा ये नहीं तो कोई और सही, तुम नहीं तो कोई और सही। तो ऑप्शन ढूंढे जाते हैं कि वह डिप्रेशन से अपनी कैफियत उसको बदलने के लिए
دل لگانے کے 100 طریقے تلاش کیے جاتے ہیں، کوئی اور ذریعہ ڈھونڈا جاتا ہے کہ یہ اس کیفیت سے باہر نکلا جائے، لیکن وہ جو ذریعہ یا آپشن تلاش کیا جاتا ہے اس سے انسان سیٹسفائی نہیں ہوتا، اسے چین کسی پل سے وہ اس کے اندر وہ کیفیت جو ڈپریشن کی ہے، مایوسی، سیڈنس کی اور احساس تنہائی کی ہے وہ جاتی ہی نہیں ہے اور وہ اسی کیفیت میں رہتا ہے۔ لہٰذا یہ جو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ بارگیننگ کر لے، وہ اس میں بھی ناکامی کار حاصل ٹھہرتی ہے۔ اس کے بعد ڈپریشن کی انتہائی سٹیج آ جاتی ہے، یعنی جس میں واقعی وہ ڈپریشن کا شکار ہو چکا ہوتا ہے۔ اس میں کیا کیفیت ہوتی ہے کہ کچھ کھانے پینے کو دل نہیں چاہتا، خود اعتمادی ختم ہو جاتی ہے، کہیں گیدرنگ میں بیٹھنے کا موڈ نہیں ہوتا، کسی سے گپ شپ کرنے کو دل نہیں چاہتا، ٹی وی آن کیا، ٹی وی آف کر دیا، موبائل پکڑا 2 منٹ پکڑا چھوڑ دیا، ٹیلی فونک رابطے کم ہو جاتے ہیں، لوگوں سے بہت ہنسنا بولنا اچھا نہیں لگتا۔ اگر اپنے آس پاس کوئی گیدرنگ ہو رہی ہے، گیٹ ٹوگیدر ہے یا کوئی گپ شپ کا ماحول ہے تو وہ بھی انسان کو کھٹکنے لگتا ہے، بھی کیا انہیں کیا پڑی ہوئے کیا ہے، کہ انسان خود اپنے اندر سے اتنا اکتایا ہوتا ہے، اس کے اندر اسے اندر کی اس کی دنیا ہی اور بدلی ہوتی ہے کہ اسے وہ حتیٰ کہ یہ کیفیت بھی آ جاتی ہے کہ وہ خود کو اذیت دینے لگتا ہے۔ ظاہر ہے وہ اذیت کس طرح سے دیتا ہے، ایک تو وہ اپنے آپ کو ماحول سے کاٹ لیتا ہے، بالکل کٹ آف ہو جاتا ہے، نہ وہ کسی کے غم کو شیئر کرتا ہے نہ اپنے غم کو شیئر کرتا ہے، بلکہ وہ ایک عجیب کیفیت، بے خود ترسی کی کیفیت بھی ہو سکتی ہے اور اگنورنس کی بھی، کہ مجھے اگنور کیا جا رہا ہے، مجھے تو اہمیت ہی نہیں دی جا رہی، اور اسے اپنا بیکار سا لگنے لگتا ہے۔ اس سے یوں لگتا ہے جیسے کہ اس کی کسی کو ضرورت ہی نہیں ہے، کوئی اس کی تکلیف کو سمجھ ہی نہیں پا رہا کہ اس وقت وہ کس کیفیت سے گزر رہا ہے، کیونکہ یہ جو ڈپریشن ہے یہ نارمل اداسی سے ایک مختلف کیفیت ہے۔ عام نارمل اداسی تو ہوتی ہے نا، کبھی کسی بات پہ کسی کو یاد کر کے یا کسی کوئی اچھی شاپنگ نہیں کر پاتے تو ہمارا موڈ آف ہوتا ہے، ہم اداس سے ہو جاتے ہیں، بھائی کوئی چیز ہمیں جو ہم لینا چاہتے ہیں لے نہیں سکتے، یا جہاں ہم جانا چاہیں ہم جا نہیں سکتے، یا موسم کا بھی کچھ اثر، جب موسم بدلتے ہیں تو اس کیفیت میں بھی ایک نارمل سی اداسی محسوس ہوتی ہے، جیسے باہر آئے تو خوشی کا احساس ہوتا ہے اور جب خزاں آئے تو ارد گرد کے ماحول میں ایک اداسی کی کیفیت دکھائی دینے لگتی ہے۔ تو لیکن یہ جو ڈپریشن والی اداسی ہے یہ بالکل ہٹ کے ہے، اور اسے سنجیدہ لینا چاہیے کہ جب آپ کسی شخص کو دیکھیں کہ اس میں خود اعتمادی کی کمی ہو رہی ہے، وہ بولنے چالنے میں ارد گرد کے ماحول سے کٹتا جا رہا ہے، اس کی نیند میں کمی ہے، اس کو بھوک پیاس میں کمی ہے، وہ کوئی کھانے کی چیز اسے پسند نہیں آتی، وہ اپنی اچھی نیند نہیں لیتا، وہ نیگیٹو سوچتا ہے، دوسروں کے بارے میں اس کی رائے میں بھی عموماً نیگیٹو رائے وہ دیتا ہے دوسروں کے بارے میں، اس کبھی وہ اچھے خیالات کا اظہار نہیں کرتا ہے۔ تو یہ جب علامات اس قسم کی ہو جائیں تو تب یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ اس مریض کو، مریض ہی کہیں گے نا، وہ خود کو تو مریض نہیں مانتا لیکن وہ ڈپریشن کا مریض ہو چکا ہوتا ہے، تو بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ ڈاکٹر سے ملیں، ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ کئی لوگ یہ سوچ کر ڈپریشن کو ایک عام کیفیت سمجھتے ہیں اور وہ ڈاکٹر تک جانا کہ بھی ہاں وہاں پہ ڈاکٹر ایسے ہی دے دے گا میڈیسن، اس پہ لینی پڑے گی، تو اس کے ضروری نہیں، اس میں لیکچرز بھی ہوتے ہیں، اس میں سیشن بھی چلتے ہیں، اس میں میڈیسن بھی چلتی ہے، اور یہ وہ جو گریف کی انتہائی کیفیت ہے، اگر اس سے پیشنٹ کو نہ نکالا جائے تو خدا نخواستہ وہ دوسروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش بھی کرتا ہے اور اپنے آپ کو بھی، اور کئی دفعہ وہ سوئسائڈ والی ان سائڈ پہ بھی جانے لگتا ہے، اس کے بارے میں بھی سوچنے لگتا ہے کہ اس کے اندر ایسی موومنٹ چلنے لگتی ہے، کیونکہ وہ اپنی ذات کو بیکار ہے بوجھ سمجھتا ہے، وہ سمجھتا ہے شاید مجھے دوسرے پسند ہی نہیں کرتے، شاید مجھے دوسرے اہمیت ہی نہیں دے رہے، تو میں ہوں پھر میں کیوں ہوں۔ تو یہ جو کیفیت ہے جب آپ کسی کی دیکھیں، اور یہ ڈپریشن کا شکار آج کل زیادہ تر خواتین ہیں، مرد بھی ہیں، حتیٰ کہ یہی ڈپریشن جب بڑھتا جاتا ہے تو یہ مینٹل ڈس آرڈر بن جاتا ہے، اور بھی بہت سے، کیونکہ ظاہر انسان کے برین میں کئی کیمیکل ہیں، کسی میں بھی اس طرح سے کوئی چینج آ جائے تو کچھ نہ ایسی ویسی کوئی کیفیت ہو سکتی ہے۔ تو لہٰذا جب آپ دیکھیں کہ آپ کے گرد ایسا کچھ ہے، کوئی ایسا شخص، ایسی ہستی، تو آپ ضرور اسے ڈاکٹر تک لے کے جائیں، اسے آمادہ کریں، اور ضروری نہیں اسے گھر سے یہ کہہ کر ہی نکلے ڈاکٹر کے پاس جانا، چونکہ اسے گاڑی میں بٹھائیں اور ڈاکٹر تک لے جائیں، باقی ڈاکٹر جانے اور پیشنٹ جانے اور پھر اللہ جانے، اور لیکن اسے اگنور نہ کریں۔ یہ ہماری زندگی کا ایک اہم مسئلہ ہے اور آج کے دور کا ایک سنجیدہ مسئلہ ہے، اسے ہم مائنر نہیں لے سکتے بلکہ ہمیں اسے میجر ہی سمجھنا ہے، کیونکہ انسان کی زندگی ایک پورا گھر، ایک پورا خاندان بنا ہوتا ہے، ہر شخص دوسرے شخص سے جڑا ہوتا ہے، اور کوئی بھی شخص کسی شخص کا نعم البدل نہیں ہوتا۔ تو اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے تو ہمیں پہلے ہی ایسے شخص کو جو نہیں سمجھ رہا کہ وہ واقعی بیمار ہے اور اسے میڈیسن کی، ڈاکٹر کی یا کسی سیشن کی ضرورت ہے، تو اسے ضرور وہاں تک لے کے جائیں۔